जिंदगी टेलीविजन पर लाइव शो फजल रबी में हम आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। खुदा की मेहरबानी और रहमत की ये निशानी है कि वो हमें बार बार अपनी बातें सुनने, सीखने और उन पर अमल करने के मौके फराहम करता रहता है। आज फिर खुदा ने ये वक्त दिया है, हम उसकी शुक्रगुजारी करते हैं और उम्मीद और ईमान है कि आप भी उसकी अमान में होंगे। इस वक्त जब हम दुनिया की हालत देख रहे हैं तो उम्मीद ना उम्मीदी सी लगती है, लेकिन दर हकीकत उम्मीद कामल, उम्मीद हकीकी की पहचान उसके कलाम में हमें मिलती है और वो उम्मीद नहीं रहती, इस जमीन पर हमारी जिंदगियों में हकीकत बन जाती है। चूंकि यीशु अल मसीह, ईसा अल मसीह के बारे में कहा गया है कि वो जलाल की उम्मीद हैं, वो ऐसी उम्मीद हैं जो कभी टूटेगी नहीं, बल्कि वो उम्मीद इस जमीन पर जब जिंदगियों में हकीकत बन जाती है तो ऐसा इत्मीनान, ऐसी आसूदगी, ऐसी मोहब्बत और ऐसा गहरा इत्मीनान जिंदगियों में भर जाता है कि बाहर की दुनिया में कुछ भी होता रहे, आपके बातन की दुनिया में ये अटल हकीकत, ये जमानत, ये यकीन मुहक्कम होता है कि वो जो मेरी उम्मीद है, जिस पर मेरा भरोसा है, उसकी कब्र खाली है, वो जिंदा है। वो जो पानियों पर चलता है, वो जो तूफानों को थमा देता है, वो जो मुर्दों को जिंदा करता है, वो जो अंधों को आंखें देता है, वो जो कोड़ियों को पाक साफ करता है, वो जो कुछ कहता है वो हो जाता है। और जब वो किसी के साथ हो जिसकी सारी कुदरत पर उसकी कुदरत छाई रहती है, जब वो हमारी उम्मीद और इत्मीनान बन जाता है, तो फिर दुनिया की दहशतें हों, इंसानों की हौलनाक दरिंदगी हो, शरीयतों की भूल भुलैया या झूठे असातिज़ा के बढ़ते हुए जोर में उनके जो पैरोकार हैं उनकी कामयाबियां और अरूज नजर आता हो, हम बातन में जानते हैं कि हम उसमें महफूज कर दिए गए हैं। और बाइबल में लिखा है, जो मेरे पास आएगा कोई उसे मेरे हाथों से छीन नहीं सकता। जमीन पर भी जमानत है और आसमान की जमानत और यकीन भी है। चूंकि इस वक्त लोग नाउमीदी में हैं, खुदा चाहता है कि जब आपको किसी जगह से हल नहीं मिल रहा अपने मसाइल का, मुसीबतों का, मुश्किलात का, तो फिर एक हस्ती हैं, कुरान उनको ईसा मसीह कहता है, अंजील उनको यीशु मसीह कहती हैं, अमैनुएल कहती हैं। अमैनुएल का मतलब है खुदा हमारे साथ। जब खुदा साथ होता है तो फिर हमारी जिंदगियों में खुदाई इत्मीनान, भरोसा, खुदाई जिंदगी होती है जो हमें इत्मीनान और आसूदगी से इस दुनिया का सामना करने के लिए उसके फजल में हमें मामूर रखती है। मैं जब मुख्तलिफ उलमा जो मुख्तलिफ चैनल्स पर मनादी करते हैं, टीचिंग, तालीम देते हैं, अक्सर जब सुनता हूं तो वो कहते हैं कि बात इल्म और दलील की रोशनी में होनी चाहिए, रेफरेंस के बगैर और मुस्तनद रेफरेंस के बगैर बात नहीं होती, इल्म नहीं होता। ये वक्त का ज़िया है और नताइज कुछ भी नहीं निकलते। इसलिए जरूरी है कि इल्म और दलील होनी चाहिए। और मैं साथ साथ ये भी कहता हूं कि इल्म और दलील जरूरी है, लेकिन इसके साथ साथ हमें यह बात जहन में रखनी चाहिए कि अलूम दो तरह के हैं। एक वो इल्म है जो दुनियावी इल्म है, हवासे खमसा से सीखते, असातिज़ा से सीखते, दुनिया से सीखते हैं, दुनियावी इल्म है। लेकिन उसके साथ साथ एक मुकाशफाती इल्म है, इल्हाम है,
इलाही इल्म है। अगर आप दुनियावी इल्म में इल्हामी इल्म की मिलावट और आमेज़श करेंगे तो फिर नताइज आपके सामने हैं, भुगत रहा है इंसान। लेकिन अगर आप दुनियावी इल्म और मुकाशफाती इल्म, इल्हामी इल्म जो खुदा का इल्म है, उसके बारे में अंजील मुकद्दस वाज़ेह तौर पर बयान करती है कि खुदा अपने रूहुल कुद्स के वसीला से इंसानों पर अपनी बातें खोलता, उनको अपने भेद बताता, इंसान की भलाई खुशहाली के लिए, बरकत के लिए जमीन पर और आसमान पर जो कुछ वो इंसान को पेशकश करता है वो बातें खोलता, और फिर इंसानों पर इसका इन्हासार वो कबूल करते या ना करते। इसलिए जब आप बात सुनते हैं, उलमा कहते हैं इल्म और दलील होनी चाहिए, दुनियावी इल्म और मुकाशफाती इलाही इल्म। ये कहां से मिलेगा? ये आपको खुदा के कलाम से जो उसने खोला है, बयान कर दिया है। और प्रोग्राम फजले रबी में हमारी नेक नियति से, हलीमी से यही कोशिश होती है कि जो खुदा का कलाम, जो उसका मुकाशफा है, जो उसके भेद हैं, जैसे जैसे वो इंसानों पर खोल रहा है वो दीगर लोगों तक भी पहुंचे। ऐसे ही एक शख्स की जिंदगी का अहवाल हम सुन और देख रहे हैं। कोई इंसान उस तक नहीं पहुंचा, बल्कि उसके बातन में खुदा ने खुद अपनी बातों को खोला, और आज वो पूरी दुनिया को बताना चाह रहा है कि खुदा जब अपनी बातें खोलता है, खुदा जो मोहब्बत है, वो जो शफीक है, वो जो रहमत है, वो जो मेहरबानी है, तो फिर वो जिंदगी का हिस्सा कैसे बनती है। पिछले प्रोग्राम में मैंने कुछ हवाला जात दिए थे तारीख से। आज भी मैं दलील की बात, इल्म की बात, दो अहादीस अपने तमाम नाजरीन के सामने रखना चाहता हूं। ये दो अहादीस भी पढ़िए, देखिए, और फिर हम अपने मेहमान के साथ बात करेंगे। आइए ये दो अहादीस देखते हैं, और मैं चाहूंगा कि जो तालिब इल्म हैं मुख्तलिफ मदरसों में, वो जो पिछला प्रोग्राम है वो भी देखें, वहां पर जो मैंने हवाला जात दिए हैं तहकीक करें। और आज जो मैं दो अहादीस आपके सामने पेश कर रहा हूं, यहां पर देखिए, सुनिए कि अल्लाह क्या कह रहा है और उलमा क्या कह रहे हैं, हम क्या मान रहे हैं। आइए देखते हैं। ये दो अहादीस हैं, ये ली गई हैं अहादीसे कुदसिया से, और आगे लिखा है अल्लाह की बातें। यहां पर लिखा हुआ है अल्लाह ताला फरमाता है, अल्लाह ताला फरमाता है, जो मेरी कज़ा और कदर, मेरे फैसले और मेरी मुकर्रर की हुई किस्मत से राजी नहीं है, इसको चाहिए कि मेरे सिवा कोई दूसरा रब तलाश कर ले। अगर कोई राजी नहीं है तो उसे चाहिए मेरे सिवा कोई दूसरा रब तलाश कर ले। दूसरी हदीस देखते हैं। लिखा है अल्लाह ताला अरशाद फरमाता है, जो मेरे फैसले और हुक्म से खुश ना हो और मेरी भेजी हुई बला और मुसीबत पर सब्र ना करे, इसको चाहिए कि मेरे अलावा कोई दूसरा रब तलाश कर ले। ये अहादीसे कुदसिया किताब है। रेफरेंस जैसे मैंने अर्ज किया, इल्म और दलील, अहमद सईद देहलवी, उनकी लिखी हुई किताब। और लिखा क्या है ये हम देख रहे हैं। मैं अर्ज कर देना चाहता हूं, यहां पर देखिए कि अल्लाह क्या कह रहा है, अल्लाह क्यों कह रहा है, वो क्या पैगाम है
جو ہم انسانوں تک پہنچانا چاہ رہا ہے. آپ اللہ کی بات اگر ماننے والے ہیں تو اللہ کی بات مانیں گے یا علماء اور انسانوں کی بات کو ترجیح دیں گے؟ یہاں پر صاف اور واضح لکھا ہے اگر کوئی دوسرا رب، ہم یہاں پر انبیاء کرام کی پیروں کی بات نہیں کر رہے، مزاروں کی بات نہیں کر رہے، یہاں پر تو اللہ نے واضح کہا، فرمایا اگر کوئی میری راہ پر نہیں چلنا چاہتا، میرے فیصلوں، میری باتوں کو، میرے صادر کیے ہوئے احکام کو ماننا نہیں چاہتا، تو اس کو آزاد مرضی دی ہے. وہ چاہے غور سے پڑھیے، بار بار پڑھیے اس کتاب کو، لکھا ہے وہ میرے سوا اس کو چاہیے میرے سوا کوئی دوسرا رب تلاش کر لے، اس کو اجازت ہے، وہ جا سکتا ہے، وہ پیروی کرنا چاہے کسی کی کر سکتا ہے. اور یہ یہاں پر ان احادیث میں پیغام اللہ بہت واضح، بہت صاف بات ہے، اس پر کوئی بہت زیادہ سوچ و بچار کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بہت مفکرین و مفسرین کی باتیں ہمیں اس معاملے میں سننے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ بات تو بہت واضح ہے. اگر میری پیروی نہیں تو تجھے مکمل آزادی ہے، جس رب کی بھی تو پیروی کرنا چاہتا ہے تو آزاد ہے. اور اگر کوئی اس پیغام کو نہیں مانتا، وہ اپنی بات کو، اپنی تعلیم کو لوگوں پر لاگو کرنا چاہتا ہے، تو پھر ذات خداوندی سے بڑھ کر کوئی اور حاکم اعلیٰ ہے نہیں. کسی اور کی بات خدا کی بات سے اتم نہیں ہے، بڑی نہیں ہے. اور اگر کوئی مانتا ہے تو پھر وہ جانے اور اس کے فیصلے جانے. ہمارے ساتھ آج ہمارے مہمان بھائی یوحنا پھر سے ہیں. جہاں سے سلسلہ منقطع ہوا تھا، رک گیا تھا، وہیں سے جاری رکھیں گے. وہ بیان کر رہے تھے اپنی ابتدائی زندگی کا احوال کہ جب وہ مدرسے میں تھے تو خدا جو ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کا خدا ہے، وہ خدا جس کو اہل اسلام، مسیحی اور یہودی اپنا خدا ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، وہ اس شخص کی زندگی میں کام کر رہا ہے. وہ کیا کام کر رہا ہے، کیسے کام کر رہا تھا، وہی ہم سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں. بھائی یوحنا پھر لائیو شو فضل ربی میں خوش آمدید کہتے ہیں. کیسے ہیں آپ؟ تھینک یو ویری مچ بردر. میں خداوند کا فضل ہے کہ میں خیریت سے ہوں اور خوش ہوں. جی بہت شکریہ. ہم بھی خداوند میں شادمان ہیں کہ خداوند جو کام کرتا ہے وہ پوشیدگی میں نہیں بلکہ وہ دنیا کو بتانا چاہتا ہے. جیسا داؤد لکھتا ہے، قوموں کے سامنے اس کے عجائب کا، اس کے کاموں کا بیان کرو کہ قوموں میں بھی وہ اپنی برکت کو لانا چاہتا ہے. تو شکر گزار ہیں خداوند کے جس نے یہ موقع دیا. تو جہاں سے سلسلہ رکا تھا، آپ مدرسے میں تھے، تو وہیں سے جاری رکھیں گے اور پھر ہم بات کو آگے بڑھاتے رہیں گے. آپ کا وقت ہے، پلیز شروع کیجئے. میں شکر گزار ہوں آپ کا اور ساری ٹیم کا، اور خاص کر اپنے خداوند یسوع المسیح کا کہ اس نے مجھے میری زندگی میں پھر سے یہ موقع دیا کہ میں اپنی زندگی کو جو ہے وہ دنیا تک اور قبیلوں اور قوموں تک پہنچا سکوں، اور اس سچائی کو سارے لوگ کسی بھی مذہب سے ہوں، خواہ وہ کرسچن ہو، خواہ وہ مسلم ہو، خواہ وہ کسی بھی مذہب سے ہو، وہ اس سچائی کو جانیں اور اس کی تلاش میں جائیں کہ یہ واقعہ ہی حقیقت ہے. جی بہت شکریہ، بہت شکریہ. آپ نے یہ باتیں بتائیں کہ یہ خدا کی برکت کسی محدود قوم کے لیے، قبیلے کے لیے، گروہ کے لیے نہیں، سب کے لیے ہے. تو جاری رکھیے. آپ مدرسے میں تھے، پھر وہاں پر کیا ہوا؟ ہاں جی، میں مدرسے میں تھا، تو یہاں تک کہ میں صرف نیکیاں کمانے کے چکروں میں تھا کہ میں کسی طریقے سے جنت حاصل کر سکوں، اور جنت کے لیے مجھے نیکیاں چاہیے تھی. لیکن پھر بھی مجھے یقین نہیں تھا کہ میں جنت میں جاؤں گا یا جہنم میں جاؤں گا، کیونکہ میرے پاس کوئی
अथॉरिटी नहीं थी, कोई मुझे ये नहीं कह सकता था कि तू श्योर है कि तू जन्नत में जाएगा। लेकिन उसके लिए मुझे कई उस्तादों ने कहा, उन्होंने कहा कि तेरे पास एक रास्ता है जिसके जरिए तू जन्नत में जा सकता है, तो वो रास्ता था जिहाद का। तो फिर मैंने कहा कि मैं ठीक है कि ये, उन्होंने कई लोगों ने कहा मुझे, कई उस्तादों ने कहा, बल्कि हदीस में आता है कि जब एक शहीद होता है तो उसका खून का पहला कतरा गिरने से पहले वो जन्नत में चला जाता है। तो मैं भी इसी ईमान को, क्योंकि मैं मुसलमान था, कुरान का बिलीवर था और मोहम्मद की तालीम पर अमल करता था, तो मैं भी इसी जोश और जज्बे के साथ उसी तालीम को फॉलो करता था। जैसा कि मैं कुरान में कई हवाले दे चुका हूं, और 18 से ज्यादा बार जो कुरान में जिहाद के बारे में तालीम दी गई है, और उसमें फिर मैं आज एक हवाला पेश करता हूं। सूरतुल मुहम्मद है और उसकी 4थी आयत है, उसमें लिखा है फ़इज़ा लक़ीतुमुल लज़ीना कफ़रू फ़दुर्रिबुर रिक़ाबि हत्ता इज़ा शुमूहुम फ़क़्सुदू वसिका फ़इम्मा मिन्ना बअदा व इम्मा फ़दा हत्ता तख़ज़ियुल हर्बु। इसका तर्जुमा कुछ इस तरह से है, मेरा ये ईमान था क्योंकि मैं बिलीवर था, सो जब तुम्हारा कफार से मुकाबला हो तो उनकी गर्दनें उड़ा दो, यहां तक कि जब उनकी खूब खून रेजी कर चुको तो उनको खूब मजबूती से बांधो, और फिर उसके बाद या तो बिला मुआवजा छोड़ दो या मुआवजा लेकर छोड़ दो। और इसी तरह सूरतुल अनफाल और उसकी 11 और 12 आयत में लिखा है फौकल आनाबी वद्रिबू मिन्हु कुल्ला बनान। ये मैं अपने ईमान की बता रहा हूं कि मेरा ईमान क्या था उस वक्त। इसका तर्जुमा कुछ इस तरह से है, कफार की गर्दनों पर मारो और उनके पूर को मारो। अगली आयत में कुरान कहता है ज़ालिका बिअन्नहुम शाकुल्लाह व रसूलुहु व मन युशाकिल्लाह व रसूलहु फ़इन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब। ये सजा इसलिए है कि उन्होंने अल्लाह की और उसके रसूल मोहम्मद की मुखालफत की, और जो अल्लाह और उसके रसूल की मुखालफत करता है सो अल्लाह उसको सख्त अजाब देता है, सख्त सजा देता है। मेरे अजीजों, कई मुसलमान कहते हैं, कई मेरे भाई अभी भी कहते हैं कि इस्लाम इस चीज की कभी भी तबलीग नहीं करता कि हम किसी का कत्ल करें, लेकिन ये आयतें जो मैंने आपके सामने पढ़ी हैं इनमें यही जिक्र है। और एक आम मुसलमान में और एक बिलीवर मुसलमान में ये फर्क है कि आम मुसलमान जो है वो सिर्फ नेकियों की खातिर कुरान को पढ़ता है, उसको कुरान के तर्जमे का, उसकी तशरीह का कोई पता नहीं होता। लेकिन जो मदरसों में जो उस्तादों से पढ़ा जाता है वो इसी तरह से होता है जिस तरह कि उन्होंने मुझे सिखाया था। और यहाँ पर कुरान मुझे सरेआम गैर मुस्लिम के कत्ल के बारे में सरेआम कह रहा था, और मैं बहुत बड़ा नेकी का काम समझकर और जिहाद समझकर इसको करने को तैयार था। मेरे इस जोश और जज्बे को देखकर, क्योंकि मैं हर वक्त सफ़े अव्वल में होता था और अल्लाह अकबर का नारा लगाता था, और मेरे इस जोश और जज्बे को देखकर मेरे जो प्रिंसिपल थे, जो उधर के नाज़िम आला थे, उन्होंने मुझे जो लक़ब दिया था वो था शेर पाकिस्तान। उन्होंने मुझे रजा के नाम से, मुझे शेर पाकिस्तान के नाम से पुकारना शुरू कर दिया। यहां तक कि जब मेरे घर वाले मुझे मिलने जाया करते थे तो वो भी मुझे शेर पाकिस्तान के नाम से पुकारते थे कि शेर पाकिस्तान से मिलना है, क्योंकि मैं अपने ईमान की वजह से, अपने जोश और जज्बे की वजह से ये मैंने नाम हासिल किया था। और इसी तरह मैं जिहाद के लिए तो ना जा सका, मैं बदकिस्मत था। तो इसी तरह मैंने अपनी पढ़ाई को मुकम्मल किया और एक मस्जिद में इमाम बन गया और बच्चों को कुरान की तालीम देने लगा, और साथ साथ पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में इस्लाम की तबलीग करने लगा। तो मदरसे की जिंदगी में बहुत सारे ऐसे वाकयात हैं जो हम किसी और वक्त भी शेयर कर सकते हैं कि मदरसों में क्या होता है उधर, इसके अलावा और क्या क्या चीजें होती हैं। ये मेरा टॉपिक नहीं है कि मुझे किस तरह सजा दी गई, मुझे किस तरह उन्होंने कुरान हिफज करने को कहा था, ये और टॉपिक है। लेकिन आज भी मेरे कई मुसलमान भाई कहते हैं कि इस्लाम इस बात की इजाजत नहीं देता कि हम किसी का कत्ल करें। तो मेरी उनसे गुजारिश है कि वो आज भी मदरसों में और मस्जिदों में और उलमाए कराम से जाकर देखें, उनके पास जाकर देखें कि वो किस चीज की तालीम देते हैं। उन्होंने कभी
कभी सुलह की, कभी अमन की, कभी माफी की तालीम दी है या नहीं दी? मेरे अजीजों, मदरसों में क्या होता है, मुझे इस जगह पर एक शेर जो है वो याद आता है कि कत्ले तिफला की मनादी हो रही है शहर में। कत्ले तिफला की मनादी हो रही है शहर में। माँ मुझे भी मिसले मूसा तू बहा दे नहर में। एक वक्त था कि मुझे मौका मिला कि मैं जब मैंने पढ़ाई खत्म कर ली, मैं इमाम बन गया, तो एक वक्त आया कि मुझे मौका मिला कि मैं किसी यूरोप कंट्री में जाकर इस्लाम की मनादी कर सकूं। तो जब मैं यूरोप में आया अपने साथियों के साथ, इस्लामी मिशनरी के साथ, कि मैं जाकर इस्लाम की और कुरान की तबलीग कर सकूं, तो मेरे ज़हन में एक ख्याल था कि मुझे किसी ने बताया था कि वो एक क्रिश्चियन कंट्री है, उधर सारे क्रिश्चियन लोग रहते हैं। तो मेरे ज़हन में हर वक्त ये सवाल उठता था कि जब मैं एक इमाम होते हुए वहां जाऊंगा, जाकर अपने इस्लाम की तबलीग करूंगा, तो वो लोग मेरे साथ क्या रवैया इख्तियार करेंगे? वो तो क्रिश्चियन हैं। क्योंकि मैं अपने मुल्क पाकिस्तान की सोच रखता था कि हम उधर मसीहों के साथ कैसा सलूक करते हैं कि उनके साथ खाना तक नहीं खाते, उनके साथ उनके जूठे बर्तन में पानी तक नहीं पीते। तो मेरी भी ये सोच थी कि जब मैं क्रिश्चियन कंट्री में जाऊंगा और वहां जाकर रहूंगा तो वो लोग भी मेरे साथ ऐसा ही सलूक करेंगे, क्योंकि उनकी तालीम भी ऐसी ही होगी जैसी कि हमारी तालीम है कि ये निजस लोग हैं। लेकिन वक्त आया कि मैं उधर चला गया और वहां जाकर मैं अपने मुसलमानों को नमाज पढ़ाता था और उनको कुरान की तालीम देता था। और जब मसीहों के साथ मेरा टकराव होता तो मैं उनको कहता, कुरान की तालीम देता, कुरान की दावत देता कि मोहम्मद आखिरी नबी हैं और हजरत ईसा जो हैं वो खुदा के बेटे नहीं बल्कि वो एक नबी हैं, और मोहम्मद जो है वो आखिरी नबी हैं और उनको आपने फॉलो करना होगा, और कुरान जो है वो आखिरी किताब है। तो वो लोग मुझसे नफरत करने की बजाय वो मुझसे प्यार करते थे, वो मेरी रिस्पेक्ट करते थे। जब मैं उनको बताता था कि मैं कुरान का हाफिज हूं, मैं इमाम हूं और मैं अपने इस्लाम की तबलीग करने आपके सामने आया हूं, तो वो मुझे जगह देते थे और वो कहते थे कि ठीक है आप करो, हमें कोई एतराज नहीं है। तो कई दफा ऐसे हुआ कि मैं सोचता था कि ये क्यों ऐसे लोग हैं कि जो मुझसे नफरत नहीं करते, जो मुझे कहते हैं, वो जो मुझे जगह देते हैं और कहते हैं कि आप अपने इस्लाम की तबलीग करो, हमें कोई एतराज नहीं। और इसी तरह वक्त गुजरता गया और वहां पर मुझे अपनी जिंदगी गुजारने के लिए काम की जरूरत भी थी। तो मैंने अपने मुसलमान दोस्तों की मदद से एक काम तलाश किया जो कि एक मसीही जोड़ा था और उनके पास काम मुझे मिला। लेकिन मैं इस जोड़े के साथ काम करने के लिए राजी नहीं था। मैं यही सोचता था कि ये लोग तो मुशरिक लोग हैं, ये लोग तो काफिर लोग हैं, ये मुसलमान नहीं हैं, ये मसीही लोग हैं। तो जिस तरह मुझे उनके बारे में बताया गया था कि वो हमसे नफरत करते हैं, हमारी तालीम से नफरत करते हैं, हमारी इबादत से नफरत करते हैं, वो रहम दिल नहीं होते, वो जालिम लोग होते हैं, तो इसी वजह से मेरा दिल नहीं चाहता था कि मैं उनके साथ काम करूं। तो एक दिन ऐसा हुआ कि मुझे मेरे दोस्तों ने ही कहा, उन्होंने कहा कि रजा अगर तूने काम करना है तो ये लोग तेरे लिए अच्छे हैं। तो मैंने कहा क्या मैं मसीही लोगों के साथ काम करूंगा? तो उन्होंने कहा हम आपको एक बात बताते हैं कि वो ज्यादा अरसे से वहां थे और उन्होंने कहा कि ये लोग ईमानदार होते हैं, ये झूठ नहीं बोलते, ये आपको तयशुदा वक्त पर आपकी रकम दे दिया करेंगे और आप खुश रहोगे, और ये जालिम लोग नहीं होते, ये आपसे इतना ज्यादा काम नहीं लेंगे, आपके बोझ से ज्यादा काम नहीं लेंगे। तो मैंने कहा ठीक है। लेकिन मैं उनके पास गया और मैंने कहा काम शुरू करने से पहले मैं इनके साथ एक बात करूंगा। और मेरी बात ऐसी थी तो मैं सोचता था कि जब मैं ये बात करूंगा तो ये मुझे कभी काम पे नहीं रखेंगे। तो मैं जब पहले दिन उनके पास गया तो मैंने कहा कि उन्होंने मुझे काम दिया और मैंने कहा कि मेरी एक बात है। उन्होंने कहा क्या बात है? तो मैंने कहा मैं एक कुरान का हाफिज हूँ, कारी हूँ, इमाम हूँ और हम दिन में 5 दफा नमाज पढ़ते हैं, और जब मेरी नमाज का वक्त होगा तो मुझे काम छोड़ना होगा और मुझे नमाज के लिए जाना होगा।
انہوں نے کہا میری یہ بات جو تھی یہ مجھے ایسے تھی کہ اگر میں یہ بات ان سے کروں گا تو وہ مجھے کام سے نکال دیں گے، وہ کہیں گے کہ ہمیں یہ منظور نہیں، لیکن جب میں نے ان سے یہ بات کی کہ میں اپنے 5 وقت نماز پڑھتا ہوں، نماز کے ٹائم مجھے جانا ہوگا، تو وہ خوش ہوئے اور انہوں نے کہا یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ آپ اپنے خدا کی عبادت کرو گے۔ تو میں نے کہا اگر آپ چاہیں تو اس وقت کی جو مزدوری ہے وہ میری آپ کچھ کم کر دیں تاکہ میں جس وقت نماز پڑھنے جاتا ہوں۔ تو وہ خوش ہوئے، انہوں نے کہا کہ ہمیں کوئی ضرورت نہیں کہ آپ کی مزدوری کم کریں، ٹھیک ہے ہم آپ کو اتنی ہی مزدوری دیں گے لیکن آپ ہمارے ساتھ کام کریں۔ ان کی یہ بات میرے اندر چبھ گئی اور میں نے کہا کہ یہ کیسی تعلیم ہے، ان کو تو مجھ سے نفرت کرنی چاہیے، جس طرح کہ ہمیں بتایا جاتا تھا کہ وہ ہمارے مذہب کو نہیں مانتے، پیغمبر اسلام کو نہیں مانتے، قرآن کو نہیں مانتے، لیکن یہ کیسی محبت ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں، آپ کام پہ چلے جانا، نماز پڑھنے کے لیے چلے جانا، ہم آپ کو اجازت دیں گے۔ تو اسی طرح میرے سب دوستوں کی یہی کوشش ہوتی تھی کہ وہ کسی کرسچن کے پاس کام کریں۔ میں نے کام شروع کر دیا لیکن میرے دل میں ان کے لیے بہت زیادہ نفرت تھی اور میرے دل میں یہی خیال تھا کہ اب مجھے اللہ نے چانس دیا ہے کہ میں ان کو اسلام کی تبلیغ کروں گا، لیکن نفرت اس لیے تھی کہ میں مانتا تھا کہ میں ہر وقت ہر نماز میں پڑھتا تھا قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، کہ یہ عیسیٰ ابن مریم کو جو ہے وہ خدا کا بیٹا کہتے ہیں، لیکن خدا کا تو کوئی بیٹا نہیں، وہ احد ہے، وہ صمد ہے۔ تو میں کہتا تھا یہ ان کو میں جو ہے مجھے موقع مل گیا، میں ان کو جو ہے وہ قرآن کی تعلیم دوں گا اور محمد کی تعلیم دوں گا، اور جو کچھ یہود و نصارہ کے بارے میں تعلیم دی جاتی تھی بلکہ وہ غلط تھی۔ تو بردر ایسے ہوا کہ جیسے ہی وقت آتا تھا میری نماز کا، وقت گزرتا گیا۔ یوحنا بھائی میں تھوڑا سا آپ کو معذرت کے ساتھ روکوں گا، آپ نے یہ 2 لفظ استعمال کیے ہیں یہود و نصارہ کے بارے میں جو تعلیم دی جاتی تھی، تو آپ تھوڑا سا روشنی ڈالیے کہ کیا تعلیم دی جاتی تھی اور اس تعلیم کے اثرات انسانی زندگی پر کیسے پڑتے ہیں اور وہ اثرات انسان کو کس طرف لے جاتے ہیں اگر بیلنس نہ رکھا جائے تو اس پر میں چاہوں اگر آپ چاہیں، ورنہ آپ جاری رکھیے، بس میں پوچھنا چاہ رہا تھا۔ جی میری تعلیم یہود و نصارہ کے بارے میں یہ تھی، سورۃ المائدہ اور اس کی 51 آیت جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا اليہود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض ومن يتولهم منکم فإنه منهم ان اللہ لا يهدي القوم الظالمین۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، یہود اور نصارہ کو دوست نہ بنانا، وہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں، اور تم میں سے جو ان سے دوستی کرے گا وہ انہی کا ہو کر رہے گا اور وہ کافر ہوگا، یقیناً اللہ کافروں کو معاف نہیں کرتا۔ تو میں ایک بلیور تھا، مجھے پتا تھا کہ یہود و نصارہ جو ہے یہ ہمارے دوست نہیں ہو سکتے، بلکہ یہی سوچا جاتا تھا، یہی تعلیم دی جاتی تھی کہ وہ ہماری ترقی سے جیلس ہوتے ہیں اور وہ ہم سے بہت زیادہ نفرت کرتے ہیں، اور میں ہر بات میں ان کو آزمانا چاہتا تھا۔ میں کہتا تھا کہ اگر ان کو میں نماز کا کہوں گا تو یہ مجھ سے جیلس ہوں گے، تو میرا ایمان کنفرم ہو جائے گا کہ یہ ہم سے نفرت کرتے ہیں۔ اگر میں ان کو کہوں گا کہ میں جو ہے وہ ابھی نماز پڑھنے کے لیے جانا ہے، ابھی میرا ٹائم ہے، تو یہ مجھے روکیں گے، ہو سکتا ہے کہ میری نماز کا وقت جو ہے وہ ضائع کرا دیں اور مجھے یہ ثبوت مل جائے کہ یہ تو ظالم لوگ ہیں، یہ مجھے نماز نہیں پڑھنے دیتے، یہ ہم سے نفرت کرتے ہیں، ہماری نمازوں سے نفرت کرتے ہیں۔ تو اسی طرح وقت گزرتا گیا، تو اکثر ایسے ہوتا تھا کہ جب کام زیادہ ہوتا تھا تو میں کام میں اتنا بزی ہو جاتا تھا، لیکن ان جو میرے مالک تھے ان کو نماز کے وقت کا پتہ تھا کہ حافظ کس وقت نماز پڑھنے جاتا ہے، اور وہ بھی مجھے حافظ یا قاری کے نام سے پکارتے تھے، وہ میرا نام نہیں لیتے تھے کیونکہ سارے لوگ ادھر مجھے حافظ یا قاری کے نام سے پکارتے تھے، اور میں بعض دفعہ بہت زیادہ بزی ہو جاتا تھا اور وہ مجھے خود آواز دیا کرتے تھے اور کہتے تھے کہ حافظ تمہاری نماز کا ٹائم ہو گیا ہے، تم کام یہاں پر چھوڑو اور پہلے جا کر اپنی نماز پڑھو۔ تو
یہ باتیں ان کی جو تھی وہ میری سمجھ میں نہیں آتی تھی کہ یہ ان کو تو چاہیے، یہ تو کفار ہیں، یہ تو مشرکین ہیں، یہ تو اسلام کو نہیں مانتے، ان کو تو چاہیے کہ میری نماز کا وقت جو ہے وہ ضائع کرا دیں، قضا کرا دیں تاکہ میں نماز نہ پڑھ سکوں۔ لیکن ہو سکتا ہے کہ مجھے یاد نہیں رہتا تھا نماز کا وقت، لیکن وہ مجھے یاد کراتے تھے اینڈ ٹائم پر۔ وہ کہتے تھے کہ رضا تم جا کر اپنی نماز پڑھو، تمہاری نماز کا وقت ہو گیا ہے۔ تو میں کہتا تھا ٹھیک ہے، لیکن جب میں نماز پڑھنے جاتا تھا تو وہ کہتے تھے، ایک بات مجھ سے کہتے تھے، وہ کہتے تھے کہ حافظ ہمارے لیے بھی دعا کرنا، ہمارے کاروبار کے لیے دعا کرنا، ہمارے بچوں کے لیے دعا کرنا۔ تو میں مسکرا کے کہہ دیتا تھا کہ ٹھیک ہے میں دعا کروں گا، لیکن میں دعا کیسے کر سکتا تھا؟ میں اپنی نماز میں قرآن ہی پڑھ سکتا تھا اور اس کے علاوہ اور کچھ نہیں پڑھ سکتا تھا۔ تو مجھے نماز میں قرآن پڑھنا ہوتا تھا، تو قرآن میں پڑھتا تھا، تو قرآن کیا تھا؟ لکھا ہے سورۃ الفرقان اس کی 53 آیت، بہت سی آیتیں ایسی ہیں، کیونکہ میں قرآن کو کہیں سے بھی پڑھ سکتا ہوں، مجھے پتا تھا کہ قرآن کیا کہہ رہا ہے مجھ سے۔ لیکن وہ مجھ سے کہہ رہے تھے کہ رضا ہمارے لیے برکت مانگنا، ہمارے لیے سلامتی مانگنا، ہمارے لیے دعا کرنا، ہمارے کاروبار کے لیے دعا کرنا۔ لیکن میں جب قرآن کو پڑھتا تھا نماز میں، تو قرآن کہتا ہے سورۃ الفرقان اور اس کی 53 ورس ہم جب پڑھتے ہیں تو لکھا ہے فَلَا تُطِيعُوا الْكَافِرِينَ وَجَاهِدُوهُمْ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا، بس تو کافروں کی بات نہ مان اور اس سے یہی قرآن کے مطابق ان سے جہاد کر۔ میں ان کے لیے برکت کیسے مانگ سکتا تھا؟ قرآن مجھے کہہ رہا تھا کہ ان کے لیے ان کے ساتھ جہاد کر، تو ان کے لیے برکت نہیں چاہ سکتا۔ اگر ہم سورۃ النساء پڑھتے ہیں، اس کی 85 نمبر ہے، اس کی ورس نمبر 85 ہے، اس میں لکھا ہے فَقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ لَا تُكَلَّفُ إِلَّا نَفْسَكَ وَحَرِّضِ الْمُؤْمِنِينَ عَسَى اللَّهُ أَن يَكُفَّ بَأْسَ الَّذِينَ كَفَرُوا وَاللَّهُ أَشَدُّ بَأْسًا وَأَشَدُّ تَنْكِيلًا۔ بس اللہ کی راہ میں قتال کرو، تجھ پر تیرے نفس کے علاوہ کسی اور کا بوجھ نہیں ڈالا جائے گا، اور مومنوں کو بھی قتال کی ترتیب دے، بعید نہیں کہ اللہ ان لوگوں کی جنگ روک دے جنہوں نے کفر کیا۔ کفر کون تھے؟ وہ مشرکین جو مجھے نماز کا کہہ رہے تھے، وہ مشرکین تھے۔ وہ مجھے جو کہہ رہے تھے کہ رضا تمہاری نماز کا وقت ہو گیا ہے، وہ مشرکین تھے، وہ خدا کو نہیں مانتے تھے۔ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ اللہ کو نہیں مانتے تھے، وہ محمد کو نہیں مانتے تھے، لیکن وہ مجھے کہہ رہے تھے کہ رضا حافظ قاری تمہاری نماز کا ٹائم ہو گیا، کام یہی چھوڑو، جا کر نماز پڑھو۔ تو میں ان کے لیے نماز میں کیا پڑھتا تھا؟ اگر ہم سورۃ الاحزاب اور اس کی 62 ورس پڑھتے ہیں تو اس میں لکھا ہے ملعونین اینما ثقفوا اخذوا وقتلوا تقتیلا، یہ کافر دھتکارے ہوئے جہاں کہیں بھی پکڑے جائیں، ان کو پکڑا جائے اور تسلی سے مارا جائے۔ تو میرے پاس ان کے لیے نہ ہی پیار تھا، نہ ہی محبت تھی، نہ ہی ان کے لیے سلامتی تھی، اور نہ ہی ان کے لیے کوئی دعا تھی جس کا وہ مجھے کہتے تھے، بلکہ ہر نماز میں ان کے لیے اور اسرائیل کے لیے لعنت کے علاوہ میرے پاس کچھ نہیں تھا۔ میں نے صرف لعنت ہی ان کے لیے مانگی تھی، کیونکہ میں ان کے لیے سلامتی نہیں مانگ سکتا تھا۔ حدیث میں آتا ہے لا تبدوا اليہود ولا النصارى بالاسلام، یہود و نصارہ پر سلامتی نہ مانگو، وہ سلامتی نہیں، ان کے لیے سلامتی نہیں ہے۔ لیکن وہ مجھے کہتے تھے کہ تم اپنی نماز پڑھنے جا رہے ہو، تم ہمارے لیے سلامتی ماننا۔ تو جب میں نماز سے واپس آتا تو وہ مسکراتے اور یہ کہتے کہ ہمارے لیے بھی دعا کی ہے؟ تو میں کہہ دیتا ہاں میں نے آپ کے لیے دعا کی ہے، لیکن میرے دل پر ایک دستک آتی تھی کہ ٹھک ٹھک ٹھک، حافظ تو نے ان کے لیے سلامتی نہیں مانگی بلکہ تو نے ان کے لیے لعنت مانگی ہے۔ لیکن میں کیا کرتا؟ میں اپنی طرف سے کچھ نہیں کر سکتا تھا، میں اپنی طرف سے نماز میں کچھ نہیں پڑھ سکتا تھا، میں خدا سے یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ خداوند تیرا شکر ہو کہ تو میرا خدا ہے۔ آج تک کسی مسلمان نے نہیں کہا ہوگا کہ خداوند میں شکر کرتا ہوں کہ تو میرا خداوند ہے، تو میرا خدا ہے، تو میرا پالنہار ہے۔ اس کے لیے نماز میں اس کو کیا پڑھنا ہوتا تھا؟ وہ سورۃ الفاتحہ پڑھتا، قرآن کی کچھ آیت پڑھتا، کہیں سے بھی تلاوت کرتا، اور اس کے بعد پیغمبر اسلام کے لیے سلامتی مانگتا۔ اگرچہ میں
प्यार, मोहब्बत, अमन, माफी, जिंदगी, आजादी के बारे में तालीम और तबलीग तो करता था, लेकिन दूर दूर तक इस्लाम में इस चीज का कोई ताल्लुक नहीं था। अगर ताल्लुक था तो वो बिल्कुल महदूद था, वो सिर्फ मुसलमानों के लिए था, वो सिर्फ मुसलमानों के लिए था, ना कि पूरी कायनात के लिए। बेशक कुरान में आता है कि वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, कि हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। तो वहां पर ही कुरान कहता है सूरतुल माइदा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ुल यहूदा वन नसारा औलिया बादुहुम औलिया बाद व मन यतवल्लहुम मिनकुम फइन्नहु मिनहुम इन्नल्लाहा ला यहदिल कौमज़ ज़ालिमीन। एक तरफ कुरान कह रहा है कि वो तमाम बनी नौ इंसान के लिए रहमत बनकर आए हैं, और एक तरफ कुरान कह रहा है कि अगर तुम इनसे अपनी दोस्ती रखोगे, इनको अपना हाल बताओगे, तो तुम काफिर हो जाओगे, और अल्लाह काफिरों को, जालिमों को माफ नहीं करता। ये कुरान था। और अगर हम हदीस का मुतालिया करते हैं तो हदीस क्या कहती है? ला तुब्दुल यहूदा वलन नसारा बिल इस्लाम, यहूद और नसारा के लिए सलामती ना मांगो, उनके लिए रहमत ना मांगो। बेशक वो रहमत लिल आलमीन थे, लेकिन उनकी रहमत बहुत महदूद थी, उनकी रहमत सिर्फ मुसलमानों के लिए थी। लेकिन वो मुझसे कहते कि रज़ा हमारे लिए रहमत मांगना, हमारे लिए बरकत मांगना। हो सकता है कि उनके मजहब में था, लेकिन मैं उनके मजहब को नहीं जानता था उस वक्त तक कि उनका मजहब क्या है, उनकी किताब क्या कहती है। इसी तरह वक्त गुजरता गया और मैं ये सोचने पर मजबूर हो गया कि जिस मोहब्बत की मैं बात करता हूं वो तो बहुत महदूद है। जिस सलामती की मैं तालीम देता हूं वो तो मैं किसी मुसलमान के अलावा और किसी के लिए नहीं मांग सकता। लेकिन उन मसीहों की मोहब्बत महदूद नहीं थी। गोया वो एक नामी मसीही थे, फिर भी वो मुझसे अपने बच्चों जैसा प्यार मोहब्बत करते थे। यहां तक कि वो मेरा जूठा पानी पी लिया करते थे, यहां तक कि वो मेरा जूठा खाना खाते थे। और वो मुझसे यहां तक कि हम एक टेबल पर बैठकर जब मैं खाना खाने बैठता तो वो भी अपना खाना लाकर मेरे साथ शेयर करते और खाते। तो उनकी ये मोहब्बत, उनका ये रवैया मुझे हर वक्त परेशान करता था कि मैं इनको क्या तालीम दूं। हर वक्त मेरे जहन में यही सवाल घूमता रहता था कि ये किस खुदा को मानते हैं, कि मेरे दिल में उनके लिए नफरत है और उन्होंने कभी भी मुझसे नफरत नहीं की। हम सब दोस्त बैठकर अक्सर उन लोगों की बातें करते थे और हर कोई अपने मालिक के बारे में कहता था, क्योंकि हर किसी का मालिक जो था वो सारे क्रिश्चियन लोग थे, और हर एक का मालिक जो था वो हर एक मुसलमान से, हर एक पाकिस्तानी से, उसके लिए कोई मतलब नहीं था कि ये किस मजहब से है, किस मुल्क से है, बल्कि हर कोई ये कहता था यार मेरा मालिक बहुत अच्छा है, मेरा मालिक मुझे टाइम पर पैसे देता है, मेरा मालिक जो है वो है तो क्रिश्चियन। ये बात हर आदमी कहता था, हर मुसलमान कहता था कि वो है तो क्रिश्चियन, लेकिन उसने मुझ पर कभी बोझ नहीं डाला, उसने अपने तयशुदा वक्त पर मुझे मेरी रकम दे दी। वो है तो क्रिश्चियन, लेकिन वो मुझे खाना देता है। वो है तो क्रिश्चियन, लेकिन कभी उसने मेरे साथ बुरा सलूक नहीं किया। तो ये बात हर वक्त हमारे जहन में आती थी। खासकर मैं दूसरे के जहन को नहीं पढ़ सकता, लेकिन मेरे जहन में आती थी कि ये क्या बात है कि ये हमसे नफरत नहीं करते, हालांकि हमें तो कहा जाता था कि वो हमसे बहुत ज्यादा नफरत करते हैं, वो हमसे जेलस होते हैं, हम मुसलमान हैं, वो हमारे मुल्क से नफरत करते हैं। लेकिन उनके जहन में ये कोई बात नहीं थी कि वो हमसे नफरत करें, बल्कि वो कहते थे कि आप हमारे लिए एक इंसान हो और हमारा फर्ज है कि हम एक दूसरे से मोहब्बत करें। तो मैं कहता था कि ये कैसी तालीम है यूहन्ना भाई, यहाँ पर मैं आपको रोकूंगा। आपने कहा वो कहते थे आप हमारे लिए एक इंसान हैं और हमारा फर्ज है कि हम आपसे मोहब्बत रखें। जब ये जुमला आपके कानों से टकराता था, आपके दिल तक पहुंचता था, तो क्या एहसासात होते थे? जब ये जुमला, अक्सर बातें हम अपने दोस्तों के साथ करते थे कि वो सब कहते हैं कि हमारे लिए एक इंसान होना जरूरी है। आप किसी भी मजहब से ताल्लुक रखते हैं, आप किसी भी मुल्क से ताल्लुक रखते हैं, हमारे लिए ये
ضروری نہیں. ہمارے لیے ضروری ہے کہ آپ انسان ہیں. تو جو ہمارے دوست تھے، جو میرے دوست تھے یا میں خود ہی، ان میں سے ایک تھا کہ جو کہتے تھے ہم بیٹھ کر کہ یار یہ باتیں جو ان میں پائی جاتی ہیں، یہ باتیں بہت ان کو جنت میں لے کر جائیں گی. تو یہ بات میں یہاں پر روکوں گا آپ کو. آپ کے چونکہ زیادہ تر جو دوست تھے، آپ نے فرمایا پہلے کہ آپ تبلیغ کے لیے گئے تھے، تو یہ جو آپ کے دوست تھے یہ سارے وہی لوگ تھے جو تبلیغ کے لیے وہاں پر گئے ہوئے تھے یا عام دوست بھی تھے کچھ؟ نہیں، میرا تعلق جس طرح کے میں ایک قاری تھا، تو میرا تعلق جو تھا وہ زیادہ تر ان لوگوں کے ساتھ تھا جو کوئی امام تھا، کوئی قاری تھا، کوئی مذہبی لوگ جو تھے ان کے ساتھ میرا تعلق تھا. ٹھیک ہے، تو اب بات کیجئے جو ابھی آپ کر رہے تھے. کیا کہتے تھے جب آپ لوگ بیٹھتے تھے آپس میں؟ جب ہم بیٹھتے تھے آپس میں بات کرتے تھے تو ہم اس بات پر ہی غور کرتے تھے کہ یار یہ لوگ کیوں ایسے ہیں، یہ ان کی تعلیم کیوں اتنی اچھی ہے کہ ہر کوئی یہ کیوں چاہتا ہے کہ ہم کسی مسیحی کے پاس جو ہے وہ کام کریں، ہر کوئی یہ کیوں چاہتا ہے کہ مجھے کسی بھی مسیحی کے پاس کام ملے. تو اکثر دفعہ جو لوگ تھے، جو میرے دوست تھے، ایون کہ میں خود کہتا تھا کہ اگر یہ محمد کا کلمہ پڑھ لیں اور قرآن کو مان لیں اور حضرت عیسیٰ کو خدا کا بیٹا نہ کہیں تو سب سے پہلے یہ جنت میں جائیں گے. ہر وقت مسلمان کی زندگی میں جنت کا کنسیپٹ رہتا تھا. اور اسی طرح ہمارا بھی تھا کہ ہم سوچتے تھے کہ اگر یہ لوگ کلمہ پڑھ لیں، محمد کو آخری نبی مان لیں اور عیسیٰ کو خدا کا بیٹا نہ کہیں تو یہ لوگ پہلے جنت میں جائیں گے. تو میرا ان سے سوال ہوتا تھا. یہاں پر میں آپ کو پھر روکوں گا بڑی معذرت کے ساتھ. یہ جو ہے باقی سب چیزیں جو ہیں یہ تو جنت میں لے کر جانے والی ہیں. آپ جس مذہب میں تھے، آپ تمام قاری اور علماء کا یہ نظریہ تھا، یہ بات کرتے تھے. جتنے یہ کام کر رہے ہیں، باتیں کر رہے ہیں، سب ان کو جنت میں لے کر جانے والی ہیں. لیکن ساتھ آپ یہ شرط لگاتے تھے جو آپ نے فرمایا کہ وہ کلمہ پڑھیں اور اسلام کے جو جلیل القدر آخری پیغمبر ہیں ان پر ایمان لائیں. تو اب یہ آپ مجھے تھوڑا سا بتائیے کہ آپ چونکہ آپ کا تعلق علماء کے گروہ سے تھا، کیوں یہ بات ہے کہ جب ایک طرف یہ ہے کہ آپ کے اعمال تولے جائیں گے، جس کے زیادہ نیک اعمال ہوں گے وہ جنت میں جائے گا، جس کے کم ہوں گے وہ جنت میں نہیں جائے گا. یہ بھی ایک تصور ہے آپ کی تعلیم میں. اب یہاں آپ علماء کے گروہ میں بیٹھے ہوئے ہیں اور بات ہو رہی ہے اعمال پر. آپ سب قائل ہیں علماء کا گروہ کہ یہ اعمال جو ہیں یہ تو سیدھے جنت میں لے کر جا سکتے ہیں. اب ساتھ یہ شرط بھی آ رہی ہے. اب دو باتیں ہیں، میں بھی طالب علم ہوں، ایک طرف اعمال زیادہ ہیں جنت میں جائیں گے، اب ساتھ یہ شرط بھی ہے. تو آپ پھر جب علماء کے گروہ میں تھے آپ اس کو کس طرح سے اس پر بات کرتے تھے؟ میں چاہوں گا اگر آپ بتانا چاہیں تو اس پر تھوڑی سی روشنی ڈالیے اور پھر بات یہیں سے جاری رکھیے. ہاں جی، اس کے بارے میں یہ ہے کہ مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے کہ صرف مسلمان ہی جنت میں جائیں گے. جس طرح کہ میں یہ دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ آج تک میں نے مسلمانوں میں سے مسلمان بھی کوئی نہیں دیکھا. یہ ایک حقیقت ہے. کوئی شیعہ، کوئی سنی، کوئی وہابی، کوئی دیوبندی، کوئی مرزئی، بہت سے فرقے ہیں. اور جہاں تک کہ پیغمبر اسلام کی حدیث ہے، اس پیغمبر اسلام نے کہا کہ دنیا میں 72 فرقے ہوں گے اور جن میں سے ایک فرقہ جو ہے وہ جنت میں جائے گا. اور ہر کوئی اس بات پر پریشان ہے اور ہر کوئی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ وہ فرقہ یہ ہے، وہ فرقہ شیعہ ہے، وہ سنی ہے، وہ وہابی ہے، وہ دیوبندی ہے، وہ ہری پگڑی والا، وہ کالی پگڑی والا، وہ ہر کوئی اپنا اپنا کنسپٹ رکھتا ہے. تو جس طرح ہم بات کر رہے ہیں کہ جنت کے بارے میں، تو جنت کے بارے میں یہ ہے کہ اس کے لیے جنت صرف مسلمان کے لیے ہے. اور مسلمان وہی ہوتا ہے جو کلمہ پڑھتا ہے، محمد پر ایمان رکھتا ہے. قرآن اسلام کی نظر میں جو ہے وہ کافر کے لیے جنت نہیں ہے، وہ جہنم ہے.
वो हमेशा उसमें रहेगा। बहुत शुक्रिया आपने इस बात को खोला। लेकिन मैं एक और, आप चूंकि हाफिज हैं, आप रेफरेंस ढूंढ लेंगे। वहां पर लिखा हुआ है कि यहूदी, मसीही, साबी और मुसलमान अगर वो नेक अमाल करते हैं तो वो जन्नत में जाएंगे। ये वर्स है, और मैं अगर आप चाहेंगे तो अगले हफ्ते आपको मैं वो वर्स दे भी दूंगा। वहां पर साफ लिखा हुआ है कि वो अगर खुदा पर ईमान रखते हैं तो वो जन्नत में जाएंगे। तो फिर इसको आप उल्मा के ग्रोह की मैं बात कर रहा हूं, जब आप उल्मा में बैठे हुए अगर आप बात करना चाहें इस पर जरूर कीजिए, वरना आप जारी रखिए। मैं चाहता हूं कि जब बहुत से लोग सुनेंगे, देख भी रहे हैं, और मैं दावत देता हूं तमाम लोगों को जो कॉल करना चाहें कॉल भी कर सकते हैं, हमारे पास अभी थोड़ा सा वक्त है। तो मैं इसलिए ये बात कर रहा हूं ताकि चूंकि आप कारी हैं, आप मुअल्लम हैं, तो जब आपके ग्रोह में ऐसी बातें होती थी तो कुछ तो आयात कैसी हैं, ये जो लोग हैं इनको कोई डर खौफ नहीं है, ये जन्नत में जाएंगे। लेकिन फिर साथ दीगर शराइत भी आ जाती हैं। तो उलमा इन आयात को कैसे देखते हैं, कैसे उनकी तफसीर करते हैं? अगर बताना चाहें जरूर बताइए, वरना जारी रखिए। हाँ जी, प्रथम मैं अपनी तालीम के बारे में ये बताना चाहता हूँ। मैं फख्र महसूस करता हूँ कि जिस तरह के मैं कई उलमाए कराम के पास मैंने तालीम हासिल की, और उनका वो यही कहते थे जब हम बैठते थे, वो कहते थे कि ये तो सरेआम जो है वो जहन्नम में जाएंगे, क्योंकि उनको भी इस्लामी तालीम के बारे में कोई पता नहीं था। मैं आज दावे से कहता हूं कि जितना इल्म इस्लाम के बारे में मसीही उलमाए कराम को है, उतना आज तक किसी मुसलमान उलमा को नहीं है। मैं दावे से कह सकता हूं कि जितना ये तहकीक में जाते हैं, जितना ये कुरान को पढ़ते हैं, जितना ये हदीसों का मुतालिया करते हैं, और जितनी ये बातें सामने लेकर आते हैं, इस्लाम में तो सवाल है ही नहीं। इस्लाम में तो आप सवाल कर नहीं सकते। अगर इस्लाम में आप कहेंगे कि ये काफिर भी जन्नती हैं, कुरान ये कहता है, तो हो सकता है कि आप पर कुफर का फतवा लग जाए। लेकिन उनके काम ये जो थे वो जन्नतियों वाले थे। मैं अब किसी जन्नत को नहीं मानता, मैं खुदा का शुक्र करता हूं कि उसने मुझे आजाद किया है इस चीज से। लेकिन मैं उस वक्त की बात कर रहा हूं कि मैं आज दावे से कहता हूं कि जितना भी मैंने आज कुरान को सीखा है, हदीसों के बारे में सीखा है, पैगंबर इस्लाम की जिंदगी के बारे में सीखा है, उतना पहले मुझे कभी नहीं पता था। मुझे ये पता था, मैं जब सीरत नबी पर तकरीर किया करता था तो मुझे ये पता था कि पैगंबर इस्लाम ने उस कूड़ा फेंकने वाली औरत को जो है वो मात किया। लेकिन मुझसे ये बात छिपाई गई कि पैगंबर इस्लाम ने एक औरत को ऊंट के साथ उसके 2 टुकड़े कर दिए। मुझसे ये बात कही गई कि पैगंबर इस्लाम ने मक्का में फतह मक्का के मौका पर अपने चचा अबू तालिब का कच्चा कलेजा चबा जाने वाली औरत को माफ किया था। मैं भी तकरीरें करता था, लेकिन मुझसे यह छिपाया गया कि पैगंबर इस्लाम ने फतेह मक्का के मौका पर मक्का के गुलाब से निकाल कर मर्द को जो है वो कत्ल किया। अगर हम इसके बारे में पैगंबर अपने मज़ाहिब से बात करते, किसी उलमाए कराम से बात करते, तो वो बिल्कुल वो तो हम पर फतवा लगा देते, क्योंकि इस्लाम में क्वेश्चन नहीं है। अगर मैं आज दावे से कहता हूं, अगर आपने किसी ने इस्लाम सीखना है, अगर आपने अपने मजहब के बारे में जानना है, अगर इस्लाम के बारे में जानना है, तो आए हम सब मिलकर बैठकर इस जिंदगी टीवी पर और मसीह उलमाए कराम के साथ बैठकर हम इस्लाम को सीखें कि पैगंबर इस्लाम जो थे वो क्या थे। बहुत शुक्रिया यूहन्ना भाई। अब यहाँ पर मैं एक बात बड़ी हलीमी के साथ, मुहब्बत के साथ अर्ज कर देना चाहता हूँ। वो ये है कि अगर आप इस्लामी तालीम को मानते हैं तो वहाँ पर लिखा हुआ है अमल से पहले इल्म। हवाला भी मैं आपको दे सकता हूँ। अमल से पहले इल्म, और इल्म मैंने अर्ज किया पहले भी 2 तरह के उलूम हैं, फिर दोहरा इसलिए रहा हूं कि बहुत से लोग जो बातों से ना आशना हैं, जो बातों को उस तरह देख नहीं सकते, अर्ज और मिन्नत यह है कि हम खुदा के नाम पर, तालीमात के नाम पर कत्लो गारत, झगड़े, लड़ाई, नफरत, हसद, तासुब करने वाले ना बने। यह खुदा का मकसद और मंसूबा नहीं है अपना कलाम देने से। मंसूबा उसका यह है
खुदा से मोहब्बत, अपने हम जिन्स इंसान से मोहब्बत। इस मोहब्बत से ना कुछ आगे है, इस मोहब्बत से ना कुछ पीछे है। अगर कुछ आगे है तो वो खुदा की तालीम नहीं है, अगर कुछ पीछे है तो वो खुदा की तालीम नहीं है, और अगर वो खुदा की तालीम नहीं तो ये ढूंढिए वो फिर किसकी तालीम है। खुदा की पैरवी में आना है हमें, जैसा उसने कलाम दिया है, खुदा से मोहब्बत, अपने हम जिन्स इंसान से मोहब्बत। ये सबसे बड़ा हुक्म है। जब हजरत ईसा अल मसीह से किसी ने पूछा, जनाब सबसे बड़ा हुक्म खुदाए कदूस रब्बुल अफवाज इब्राहिम इजहाक और याकूब के खुदा का हम इंसानों के लिए, सब इंसानों के लिए क्या है? तो आपने फरमाया, खुदावंद अपने खुदा से सारे दिल, अकल और जान के साथ जो कुछ तू है, तेरे अंदर से सिर्फ खुदा के लिए सिर्फ मोहब्बत, तेरे हम जिन्स इंसान के लिए उसका रंग क्या है, उसका कबीला क्या है, उसकी नस्ल क्या है, उसका मजहब क्या है, वो काला है, गोरा है, वो कोई भी है, तेरे लिए अगर तू खुदा का पैरोकार है, अगर तू दावा खुदा की पैरवी करता है, तेरे लिए हुक्म यह है, इसके सिवा कुछ है नहीं, अपने खुदा से मोहब्बत और अपने हम जिन्स इंसान से मोहब्बत। अगर ईसा मसीह इस्लाम के पैगंबर हैं, वो फरमाते हैं अल्लाह से डरो, मेरी अत्तबा करो, मेरी तालीम को मानो। मोहब्बत, मोहब्बत और मोहब्बत। ये मैं इसलिए अर्ज कर रहा हूं ताकि अगर आप लोग कुछ जो नेगेटिव रवैयों के साथ सोचते हैं, बात करते हैं, हमारी मिन्नत दरखास्त तमाम इंसानों के लिए खुदाई जिंदगी सुलह मोहब्बत का पैगाम है। और यही बातें जब जिंदगियों में आती हैं तो फिर इंसान खुदा की मोहब्बत से सरशार होकर यही मोहब्बत का पैगाम सब तक पहुंचाता है कि मुसलमान, क्रिश्चियन, यहूदी, बहाई, कोई भी हो, खुदा की मोहब्बत सबके लिए यकसां है। यूहन्ना भाई यहीं से जारी रखेंगे। जी, आवाज में कुछ खराबी है तो मैं चाहूंगा कनेक्शन अगर देखिए दुरुस्त हो जाए, मैं बात को जारी रखता हूं। प्रोग्राम फजल रबी, फजल की बात है, खुदा की अपनायत की बात है, खुदा जो कुछ पेशकश करता है उसकी बात है। आइए खुदा की पेशकश की बातें सुनते हैं, देखते हैं। यूहन्ना भाई जारी रखिए। थैंक यू वेरी मच। तो जब हम उनकी जिंदगियों के बारे में देखते थे और आपस में बैठकर डिस्कस करते थे तो ये कहते थे कि अगर ये कलमा पढ़ लें तो ये जन्नती हैं। तो मेरा उनसे सवाल होता था, मैं कहता था कि ब्रदर, कलमा तो हमने पढ़ा हुआ है, पैगंबर इस्लाम को नबी भी मान चुके हैं, लेकिन हम क्यों नहीं जन्नत में जाएंगे? हमारे पास कोई गारंटी नहीं थी कि हम जन्नत में जा सके। इवन कि हम मुसलमान थे, मैं अपनी जुबान कुरान की तिलावत से तर रखता था, लेकिन कोई गारंटी नहीं थी कि मैं जन्नत में जाऊंगा। और हर वक्त डरता रहता था कि मैं जन्नत में कैसे जाऊंगा, मेरे पास तो गुनाह है, मैं नेकियां करता हूं, लेकिन हो सकता है गुनाह ज्यादा हूं। लेकिन कुरान को हिफज करने के बाद, इमाम बनने के बाद भी मैं श्योर नहीं था कि मैं जन्नत में जाऊंगा। तो जिस तरह के मैं कुरान में पढ़ता था और कुल हु अल्लाहु अहद का मैं बहुत ज्यादा विरोध करता था, कि क्योंकि इसके बारे में लिखा जाता है कि अगर एक आदमी सूरत अखलास को 3 मरतबा पढ़ता है तो उसको एक कुरान पढ़ने का सवाब मिलता है। तो इस वजह से मैं इसको ज्यादा पढ़ता था कि वो अहद है, वो समद है, उसका कोई बेटा नहीं, ना वो किसी से जना गया। तो इस वजह से मुझे मसीह से इतनी ज्यादा नफरत थी कि मैं कहता था कि ये खुदा का बेटा कैसे हो सकता है, ये क्यों कर मसीह हजरत ईसा को जो है वो खुदा का बेटा कहते हैं। लेकिन कुरान में मैं हर वक्त पढ़ता था कि वो कलमातुल्लाह है। इस कालतिल मलाइकतु या मरियम इन्नल्लाह युबश्शिरुकी बिकलिमातिन मिन हुस्मुहुल मसीह ईसा इब्न मरियम वजीहन फिद दुनिया वल आखिरह व मिनल मुकर्रबीन। मैं कई दफा पढ़ता था तिलकर रुसुल फद्दलना बअदहुम अला बअद मिनहुम मन कल्लमल्लाहु व रफअ बअदहुम दरजात व आतैना ईसा इब्न मरियम अल बय्यिनाति व अय्यदनाहु बिरूहिल कुद्स।
کہ وہ کلمات اللہ ہے، وہ روح اللہ ہے اور وہ روح القدس ہے، لیکن میں اس کے بارے میں کبھی سوچتا نہیں تھا. میں صرف اس بارے میں سوچتا تھا کہ وہ اللہ کا بیٹا نہیں ہے، یہ تو کافر ہیں. تو ہے میں ان سے اتنی زیادہ نفرت کرتا تھا، حالانکہ وہ مجھ سے بہت زیادہ پیار کرتے تھے، لیکن میں ان سے بہت زیادہ نفرت کرتا تھا. حالانکہ مجھے پتا تھا، میں کئی دفعہ سوچتا تھا کہ قرآن مجید جو ہے وہ پیغمبر اسلام پر نازل ہوا، اور پیغمبر اسلام کا قرآن میں 4 دفعہ صرف ذکر آتا ہے، اور جب عیسیٰ ابن مریم کی بات آتی تھی، جب حضرت عیسیٰ کی بات آتی تھی تو قرآن اس کے بارے میں 45 دفعہ کہتا ہے، اور اس کے بارے میں کئی اور زیادہ چیپٹر آئے ہیں، اور اس کے خاندان کے بارے میں سورت مریم خود اتری ہے کہ یہ کلمات اللہ ہے، یہ روح اللہ ہے، یہ روح القدس کی ہدایت سے پیدا ہوا، بلکہ یہی جانتا تھا کہ خدا کا کوئی بیٹا نہیں. اس لیے میں ان سے بہت زیادہ نفرت کرتا تھا. وقت گزرتا گیا، وہ مجھ سے اتنی محبت کرتے گئے کہ انہوں نے مجھے اپنے بیٹے جیسی محبت کی. تو میرے دل میں ان کے لیے محبت پیدا ہوتی تھی، لیکن ایک ایمان کا حصہ تھا کہ میں ان سے نفرت کروں. میں ان سے پیار نہیں کر سکتا تھا، یہ میرے ایمان کا تقاضا تھا. وقت گزرتا گیا اور اسی طرح خدا نے مجھے سوچنے کا موقع دیا کہ میں اپنی زندگی کو دیکھ سکوں، کیونکہ میں پاکستان سے باہر آ چکا تھا اور میں نے باہر کی دنیا میں دیکھا تھا کہ دنیا کیسی ہے اور دنیا میں محبت کیسے ہوتی ہے. انسانیت کے بارے میں میں نے سیکھا تھا کہ انسانیت کیا ہوتی ہے، لو پیس کیا ہوتا ہے، قانون سازی کیا ہوتی ہے. تو اسی سنا میں ایک دن ایسا آیا کہ میں نے ٹی وی پر دیکھا کہ پاکستان میں گوجرا کے ایک گاؤں کو، سارے گاؤں کو انہوں نے جو تھا وہ جلا دیا. تو میں اور میرے ساتھی بہت خوش تھے کہ انہوں نے مسلمانوں نے مسیحیوں کے گاؤں کو جلا دیا، اور ان کی یہی سزا تھی، کیونکہ میں تو بلیور تھا اور ان کی یہی سزا تھی. لیکن میرے دل کے اندر ایک ٹھک ٹھک آتی رہتی تھی ہر وقت، اور وہ کہتا تھا کہ رضا تو ابھی مسیحیوں کے کنٹری میں ہے، اس کے ملک میں ہے، اور اگر یہ تیرے ساتھ ایسا سلوک کریں تو تجھ پر کیا گزرے گی. بہت شکریہ. یوحنا بھائی بات کر رہے ہیں اور ہم یوحنا بھائی کے ساتھ جاری رکھیں گے کہ پھر یسوع مسیح کو کیسے آپ نے جانا، ان کی پہچان تک پہنچے. میں بہت شکر گزار ہوں یوحنا بھائی، آپ نے اپنا وقت نکالا، آپ ہمارے ساتھ شریک ہوئے. اگلے ہفتے یہیں سے ہم جاری رکھیں گے، اور میں درخواست کروں گا کہ جو لوگ کال کر رہے ہیں، چونکہ آپ آخری 5-10 منٹ میں کال کر رہے ہیں، اس وقت ہمارے لیے کال لینا ذرا مشکل ہوتا ہے. میں درخواست کروں گا آئندہ جب ہمارا پروگرام شروع ہوتا ہے، جس نے بھی کال کرنی ہو، آپ پہلے آغاز سے لے کر آخری جو 10 منٹ ہے اس سے پہلے 5 منٹ پہلے تک کال کیجئے. جن کی کال ہم نہیں لے سکے میں ان سے ذاتی طور پر بہت معافی چاہتا ہوں. لیکن چونکہ ہمیں پروگرام کا اختتام کرنا ہے، خدا ہم سے باتیں کر رہا ہے. خدا ہم پر اپنے کلام کے بھیدوں کو کھول رہا ہے. اگر اس نے انجیل دی ہے تو ریت، زبور اور جو لوگ قرآن کو بھی مانتے ہیں، اگر یہ ہمارے پاس کتب ہیں تو ان میں پیغام کیا ہے؟ قرآن میں آیا ہے ہم نبیوں میں تفریق نہیں کرتے. اس سلسلے کو جاری رکھیں گے اگلے ہفتے. آپ سے اجازت چاہتا ہوں. آپ کا ہوسٹ ڈاکٹر دانیال. خدا حافظ.